कमजोरी न समझा जाए और बिलाखिर पाकिस्तान ने जारियत का जवाब देते हुए अपना दिफा मजबूत किया और वाज़े कर दिया कि कोई हमारी तरफ मेरी आंख से नहीं देख सकता। देखिए, मेरा ख्याल है ये भी एक डेवलपिंग स्टोरी है और इसके अंदर अभी ये जो सारी सिचुएशन है, अभी आने वाले जो कुछ दिन हैं वो अभी बहुत ज्यादा अहम जो है वो लग रहे हैं। और अभी ये सारा जो है वो अगर कोई ये सोच रहा है कि शायद जिस तरह से कुछ अंदाजे हैं कि शायद ये सारी सूरत हाल जो है वो भी यहाँ पर ही जो है वो रुक जाएगी, तो ऐसा नहीं है। और जो एक कल रात भी हम बात कर रहे थे कि जिस तरह से सिविलियन आबादियों को टारगेट किया गया है, ये जो कैजुअलिटीज जो इनिशियल नंबर रिपोर्ट हुआ था ये उससे जो है वो ज्यादा है। और अभी अब से कुछ देर पहले जो है वो अब आपने देखा कि वो 26 तक जो है वो पहुंच चुका है। और ये जो हरकत गुज़िश्ता रात भारत की तरफ से की गई, जिस तरह से सिविलियन आबादी को टारगेट किया गया, और न सिर्फ दायरा ऑफ कंट्रोल बल्कि ये तो खुल्लम खुल्ला एक एक्ट ऑफ वॉर था जो कि यूएन के चार्टर के भी खिलाफ था, किसी भी आलमी कानून की जो है वो खिलाफत थी। तो मेरा ख्याल है इसका जवाब जो है वो पाकिस्तान की तरफ से जो है वो अभी आना बाकी है। अभी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, कुछ तो भारत को जो है वो कल जवाब दे दिया गया है, लेकिन अभी इसके अलावा जिस तरह से उन्होंने जो है वो टारगेट किया और जो एस्केलेशन का जो लेवल है, मेरा ख्याल है चीजें इससे जो है वो आगे जाएंगी। और उसमें एक बड़ी डेवलपमेंट जो आपसे कुछ देर पहले जो है वो हमें जो है वो पता चली है कि वो जो नीलम झेलम जो हाइड्रो प्रोजेक्ट है, भारत ने उसको भी निशाना बनाने की कोशिश की है। तो ये आप देखें, ये उसी तरह से एक तसलसल है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो एक आबी जारहियत की बार बार बात की जाती रही है। पाकिस्तान जिस तरह से कहता रहा है कि भारत सब कुछ करना चाहता है और ये सब कुछ इंटेंशनली किया जा रहा है। तो अभी अगर आप देखें तो ये जो टारगेट करना एक वाटर प्रोजेक्ट को, ये उसी का जो है वो हिस्सा है। अब देखिए, भारत का तो एक मौकफ था, वो कहता था कि हमने जो है वो टेररिस्ट कैंप्स जो है उनको निशाना बनाया। अब ये नीलम झेलम के अंदर जो है वो कौन सा टेररिस्ट कैंप था। और फिर उन्होंने कल ये भी कहा कि अगर मिलिट्री इंस्टॉलेशन को या हमने जो है वो ऐसे टारगेट्स को नहीं किया, तो अगर ऐसे टारगेट को नहीं किया तो जाहिर बात है वो सिविलियन टारगेट ही थे। और पाकिस्तान की तरफ से अभी जिस तरह से हमारे मीडिया में भी रिपोर्ट किया जा रहा है, हमारा मीडिया उन जगहों पर भी जो है वो जा रहा है जहाँ पर ये भारत ने गुज़िश्ता रात जो है वो ये प्रोवोकेशन की है, तो वहां पर भी आप सिविलियन आबादियां ही टारगेट में, ये बच्चे हैं, औरतें हैं, मर्द है, रहते थे कोई लिविंग क्वार्टर से मस्जिदों के साथ, जहाँ पर जो है वो लोगों को जो है वो निशाना बनाया गया है जो इस गैर जिम्मेदारी की जो है वो कीमत अदा करे। ये जो कॉन्फ्लिक्ट है और ये भारत के दरमियान जो मामला है, बिल्कुल अभी देखना होगा कि सूरत हाल कब वाज़ेह होती है। आमिर साहब, जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, अभी तो उनकी जारियत का हमने जवाब दिया, दिफा किया है, जवाब देना तो पाकिस्तान की तरफ से बाकी है। देखिए, जाहिर है कि पाकिस्तान ने बता दिया है कि यहाँ पे हमारे नीलम झेलम उसको निशाना बनाया गया, रिजर्वायर्स को मशीनरी में नुक्स आया है। तो हम तो पहले कह चुके हुए नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में बैठ के कि ये जब आप आबी जारियत की तरफ जाएंगे और इसका सोचेंगे तो फिर हम आपको जवाब फुल स्पेक्ट्रम से नेशनल रिजॉल्व के तहत देंगे। और फुल स्पेक्ट्रम में जब लफ्ज आता है तो उसमें जहन में रखिएगा कि गैर रिवायती यानी एटमी हथियार भी शामिल होते हैं। एक खास हद तक जब इंडिया आगे और बढ़ेगा तो जवाब में कुछ भी होगा, लेकिन जो कुछ उन्होंने नीलम झेलम के साथ किया है उसका जवाब आपको और हमें थोड़ी देर में मिल जाएगा। ऐसा नहीं है, हमने इंडिया की पोजीशनें बहुत अरसे से लॉक की हुई हैं। जब इन्होंने ये काम किया था, क्योंकि पता तो होता है कि दुश्मन कब कैसे कर सकता है, तैयारियां करता है, फॉल्स फ्लैग की तो उनकी एक पुरानी तारीख है। अब वो यही समझ के इंटरनेशनल कम्युनिटी के 100 लोगों को, डिप्लोमेट्स को ब्रीफिंग दे रहे थे कि पाकिस्तान का पास पैटर्न ये है। तो वहां सवाल भी यही हुआ कि जी आप इस वाकये का तो हमें बताइए। अभी इंडियन वजीर खारजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, वहां भी उन्होंने कोई सबूत नहीं दिखाया पाकिस्तान का कि पहलगाम में हम इन्वॉल्व थे, पाकिस्तान बतौर रियासत इन्वॉल्व थी या कोई भी बंदा वो जो हम पे इल्जाम लगाता है। जैसे उन्होंने अपनी प्रेस रिलीज में कहा कि हमने दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया। भाई वहां पे मसाजिद के अलावा क्या था आप देख लें। बल्कि ये चूंकि फैटफ में तो मुरीदके को ओपन कर दिया गया था कि ये पंजाब गवर्नमेंट के अपने जेरे तमाम स्कूल और मस्जिद मौजूद है, अस्पताल वहां पे मौजूद है, लेकिन उन्होंने निशाना बना के ये समझा। मौलाना अजहर मसूद के जो मदरसे को, मस्जिद को निशाना बनाया गया, तो वो तो जैसे ही ये हमला हुआ लोगों को, बच्चे जो मदरसे में थे उनको निकाल लिया गया था।
کیونکہ سب کو پتا تھا کہ یہ انڈیا کر سکتا ہے، اور یہ 2019 میں بھی انہوں نے بھاولپور میں اٹیک کرنے کی کوشش کی تھی اسی طرح. اب جب انہوں نے میزائلوں سے کیا، کیونکہ طیارے تو ہم نے گھسنے نہیں دیے، ان کے خیال میں حالانکہ رافیل کو ہم انٹرسپٹ کر چکے ہوئے تھے، انہوں نے پھر بھی کی اور جواب ان کے ساتھ چل رہا ہے. بار بار ہم دکھا رہے ہیں، تیسری چوکی ہے جہاں پہ انہوں نے سفید جھنڈا لہرایا ہے کہ ہم وہاں پہ اب پاکستان کے لوگ وہاں فائر نہ کریں کہ ہم امن مانگ رہے ہیں آپ سے، ہم بات نہیں کرنا چاہ رہے، وہ لڑنا نہیں چاہ رہے. تو یہ باتیں اس طرح نہیں ہوتی کہ آپ حملہ کر دیں اور اس کے بعد آپ یہ سوچنا شروع کر دیں کہ ہمیں کوئی کچھ نہیں کہے گا. تو وہ تو ان کو بالکل بھرپور جواب دیا جا رہا ہے، زمین سے بھی دیا جا رہا ہے، فضا سے بھی دیا جا رہا ہے. اور جب سمندر کی کہانی آئے گی تو لگ پتہ جائے گا کہ وہاں پہ بھی انشاءاللہ ہماری تیاری، ہماری بحریہ فل ٹائم سے موجود ہے، ہر طرح سے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے. پاکستان نے کوئی جارحیت نہیں کی، پہلا کوئی قدم نہیں اٹھایا. یہ ان کی تیاری تھی مودی کی کہ اپنا الیکشن وہ جیت سکیں اور جو کھوئی ہوئی مقبولیت ہے وہ انڈیا میں حاصل کر سکیں. وہ ہمیشہ سے مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیل کے یہ کرتے ہیں، اور انہوں نے آپریشن جو سندور کیا تو اس کو پاکستان نے آپریشن بھرپور انداز سے ان کی مانگ بھر دی ہے، ہتھیاروں کو گرا کے، ان کی چوکیوں کو ڈھا کے، ان کے بٹالین ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنا کے. بالکل عامر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ابھی اہم خبر ہے کہ بہاولپور میں بھارت کے بزدلانہ حملے میں شہادتوں کے باوجود شہریوں کا حوصلہ بلند ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ پاک فوج کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے اور وہ دے بھی رہی ہے. ان کا مزید حوصلہ کیا ہے، تاثرات کیا ہیں، آپ بھی ملاحظہ کیجیے. پاک فوج ہمیشہ زندہ ہے اور زندہ رہے گی اور اس طرح منہ توڑ جواب دیتی رہے گی. عوام جو ہے، پاکستان کی عوام جو ہے وہ فوج سے پہلے جو ہے نا بارڈر پہ پہنچی پڑی ہوگی. میں مودی کو جواب دیتا ہوں کہ مودی اگر ابھی دوبارہ تم نے یہ حملہ کیا تو انشاءاللہ منہ توڑ جواب ہوگا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. عوام کے حوصلے ہمیشہ کی طرح بلند ہی ہیں، کیونکہ پاکستان آرمی صرف پاکستان آرمی نہیں، یہ 25 کروڑ جو لوگ ہیں یہ پاکستان آرمی ہی ہے. ہم پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں. انڈیا نے جو رات بزدلانہ حملہ کیا ہے اور اس سے اس کی جو شکست ہے وہ تبھی واضح ہو گئی تھی، کیونکہ رات کے اندھیرے میں حملہ کرنا کوئی بڑے دل کا مظاہرہ نہیں. اور ہم نے پاکستان آرمی نے جو جواب دیا ہے وہ ان کے آرمی پہ اٹیک کیا ہے، ان کی ایئر فورس پہ اٹیک کیا ہے اور اس اٹیک میں 5 طیارے مار گرائے ہیں. اور اس کے بعد جب ان کے دانت کھٹے ہوئے ہیں تو انہوں نے بزدلانہ طور پہ جھنڈے لہرا رہی ہیں. مودی سرکار نے یہی سمجھا کہ میں پاکستان کے اوپر حملہ کر دوں گا، پاکستانی عوام ساری اور پاکستانی افواج سوئی ہوئی ہے، لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ پاکستان آلریڈی پہلے سے تیار ہے. مودی نے بہت غلط کرا ہے. ہم بچہ سمجھ کے پاک فوج نے پہلے بھی معافیاں دی ہیں، اس کو معاف کرتا آیا ہے. اب پاک فوج نے بالکل معافی نہیں دینی اور منہ توڑ جواب دیا ہے. انشاءاللہ کے حکم سے اور بھی جواب دیں گے. پاکستانیوں کے شہریوں کے حوصلے بلند ہیں. کہنا ہے کہ پاک فوج کے شانہ بشانہ دشمن کو منہ توڑ جواب دیں گے. بھارتی فوج نے وادی لیپا سیکٹر کی پونچھ وانجل فارورڈ پر بھی سفید جھنڈا لہرا دیا. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاکستان آرمی کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر دشمن کو بھاری نقصان پہنچانے کا سلسلہ جاری ہے. اس سے قابل چورا کمپلیکس پوسٹ اور چکوٹی سیکٹر پر بھی بھارتی فوج نے سفید جھنڈا لہرا دیا تھا.